अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। आज की व्लॉग में हम बात करते हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में अचानक खराबी क्यों पैदा हुई है। क्या पाकिस्तान और अफगानिस्तान एक दूसरे के मुकाबले में खड़े हैं? अफगान हुकूमत या अफगान तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ जा चुके हैं? क्या पाकिस्तान TTP के खिलाफ, तहरीक तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ अफगान बॉर्डर इलाकों में कुछ सर्जिकल स्ट्राइक कर सकता है? और सबसे अहम ये कि हक्कानी नेटवर्क जिसे कहा जाता था, सिराज हक्कानी साहब और उनका जो ग्रुप है, उसके साथ पाकिस्तान के पिछले 20 सालों को जो ताल्लुक था वो अचानक वो इस कदर ख़राब हो चुका है कि एक दूसरे के खिलाफ जा चुके हैं। क्या अफगानिस्तान से क्या खबरें आ रही हैं? क्या कोई बड़ा कुछ होने लगा है? आज के व्लॉग में हम बात करते हैं इस पे, इसकी इनसाइड स्टोरीज, क्या क्या कुछ कहाँ क्या हो रहा है काबुल में, कंधार में और इस्लामाबाद में। आज इस पे बात करते हैं। जो नए दोस्त ये चैनल देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम कोशिश कर रहे हैं अपनी सब्सक्रिप्शन बढ़ाने की। जो यूट्यूब का डाटा में बताता है कि वीडियो देखने वाले बहुत से लोग ऐसे हैं जो सब्सक्राइबर नहीं हैं, तो आप अगर सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको ज़्यादा ऑप्शन मिल जाएंगी। अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान का जब अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत आई तो ऐसा लगा कि पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत मिसाली हो जाएंगे। पिछले एक साल के दौरान ऐसा हुआ नहीं है। कई रुकावटें हैं, कई अड़चने हैं। सबसे बड़ी इस वक्त जो मसला बना हुआ है वो TTP बना हुआ है। TTP पाकिस्तान में पिछले चंद माह में दहशतगर्दी की बड़ी कार्रवाइयाँ कर रहा है। मुसलसल पाकिस्तानी फोर्सेस पे हमले हो रहे हैं। शमाली वजीरिस्तान में, साउथ वजीरिस्तान में, योब में बड़ी कार्रवाइयाँ हुई हैं, बलोचिस्तान में। इसके अलावा कबायली इलाकों में मुख्तलिफ जगहों पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं। फोर्सेस के लोग निशाना बन रहे हैं, जवान अफसर शहीद हो रहे हैं, मुसलसल वाक़े हो रहे हैं। लेकिन ताज़ा तीन वाक़े जो चित्राल में बड़ा हमला किया TTP ने, चित्राल का बिल्कुल पीसफुल पुरअमन इलाका जहाँ कभी इस तरह की कार्रवाई नहीं हुई थी, वहाँ सैकड़ों TTP के लोग वहाँ पे घुसे। उन्होंने फौजी चौकियों पे हमले किए, कुछ चौकियों पे कब्जा कर लिया, इलाके में स्प्रेड हो गए, मुख्तलिफ पहाड़ों में जगहों पे मोर्चे संभाल लिए उन्होंने। और ये दावे किए है TTP ने अपने पेजेस पे कि हमने चित्राल पे कंट्रोल संभाल लिया है और अब हमारा ये नया बेस कैंप होगा। उससे बड़ी कशीदगी पैदा हुई। अगरचे हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने बहुत ज़बरदस्त उस पर रिएक्ट किया, भरपूर, और उनको मार भगाया। और चित्राल के मुकामी लोगों को मुझे पता लगा कि भाई उनको ड्रोन फुटेज दिखाए गए हैं जिसमें TTP के लोग पहाड़ों से गुजर के वापस अफगानिस्तान जा रहे हैं। लेकिन उससे सवाल ये पैदा हुआ, क्या ये इतनी बड़ी कार्रवाई अफगान तालिबान हुकूमत की मर्जी के बगैर हुई? इसका जवाब हमारे जो इदारे हैं, हमारे जो ज़राए ये कहते हैं कि हमारे जो इंटेलिजेंस सोर्सेज हैं वो इसकी नफ़ी करते हैं। वो कहते हैं ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि इतनी बड़ी मूवमेंट, क्योंकि उन्होंने काफ़ी कुल्हड़ से मूव किया, अच्छी खासी लंबी मूवमेंट हुई, काफ़ी लंबा सफ़र करके वो वाया पूरा घूम के और काट के वो आए। और वो इलाके जो हैं वो सिराज हक्कानी के कंट्रोल में है, वज़ीर दाखिला है। अफगान इंटेलिजेंस नेटवर्क जो है बड़ा स्ट्रॉन्ग है और तालिबान की अपना इंटेलिजेंस ही बड़ा मजबूत इंटेलिजेंस है। ये मुमकिन ही नहीं है कि TTP के कई हज़ार लोग, क्योंकि 2,500 लोग वहाँ पे कुन्नड़ के नूरस्तान से मूव हुए, कई सौ लोग पाकिस्तान में दाखिल हुए। तो ये कहा जा रहा है कि इनको हक्कानी नेटवर्क की, हक्कानी साहब की, खलीफा साहब जिनको कहते हैं, और उनके लोगों की और अफगान तालिबान हुकूमत की पस पर्दा हमायत हासिल थी। इससे बड़ा पाकिस्तान को बड़ा धचका पहुंचा है। पाकिस्तान पहले ही अफगान तालिबान पे दबाव डाल रहा है। हालिया दिनों में पाकिस्तान ने 6 सितंबर से पाकिस्तान ने बॉर्डर भी बंद की हुई है। तोरखम पे एक पहले क्लैश हुआ था, उसके बाद बॉर्डर बंद की हुई है। आज 14 है, यानी 8 दिन हो गए हैं। अच्छा, अफगान बॉर्डर, पाक अफगान बॉर्डर बंद होने का मकसद ये है कि अफगान ताजिरों का नुकसान। वहाँ पर मैं भी चंद माह पहले गया था काबुल, तो वहाँ से जलालाबाद से वापसी में हम तोरखम के रास्ते आए तो हमने देखा कि वहाँ पे सैकड़ों, अगर हज़ारों नहीं तो सैकड़ों कंटेनरों की लंबी लंबी लाइनें, मीलों, कई किलोमीटर लंबी लाइन होती हैं, और उसमें अफगान फल होता है। इसमें ख़ास तौर पे आजकल जैसे सेब है, अंगूर है और चीज़ें हैं। अभी 8 दिन से वहाँ अगर खड़े हुए हैं कंटेनर, तो वो अब खासी धूप पड़ रही है, खासी गर्मी है। जैसे यहाँ पंजाब में गर्मी है, जलालाबाद उन इलाकों में भी गर्मी पड़ रही है, तेज़ धूप है। उसमें फल उनका गल सड़ ख़राब हो जाएगा, बल्कि हो गया होगा, और मज़ीद नुकसान होगा। अच्छा, जब ये आमद-ओ-रफ़्त बंद होती है तो हज़ारों यानी अफ़गान वहाँ पे भी इकट्ठे हो जाते हैं। वहाँ लोग इलाज के लिए आते हैं और बेशुमार चीज़ों में, ज़ाहिर है, काम, कारोबार। अफ़गानी बहुत कनेक्टेड हैं पाकिस्तान से हर मामले में। तो पाकिस्तान का ये एक अहम हथियार होता है उन पे दबाव डालने का। और सिर्फ़ ये नहीं है, पाकिस्तान मुसलसल उन पे दबाव डाल रहा है कि आप TTP के खिलाफ कार्रवाई करें, और अफ़गान तालिबान हुकूमत उससे अवॉइड कर रही है, उससे गुरेज़ कर रही है। माज़ी में जो उनके अमीर थे, सुप्रीम उनके कमांडर, उनके मुल्ला हिबतुल्लाह, उनकी तरफ से भी ये बात उनको कहा गया कि आप अपना फतवा जारी करें। और ये बात उन्होंने कही, उनके एक दो और उलमा ने भी, टॉप के उलमा ने ये बात कही
کہ افغانستان سے باہر کی کارروائی کرنا جہاد نہیں ہے، یہ غلط ہے، لیکن اس کو اس طرح پبلکلی جس میسو لیول پہ پبلک کرنا چاہیے تھا اس فتوے کو، وہ نہیں کیا گیا۔ تو پاکستان کو یہ ریزرویشن ہے کہ یہ افغان طالبان اس کو بطور لیوریج استعمال کر رہے ہیں ٹی ٹی پی کو پاکستان کے خلاف۔ اور ابھی 2 دن پہلے نگران وزیر اعظم نے بھی یہ بات کی، انوار کاکڑ نے، اور بڑی اہم سگنیفیکنٹ ان کی اسٹیٹمنٹ تھی۔ انہوں نے کہا کہ وہاں پہ افغانستان میں کوئی لیجیٹمیٹ گورنمنٹ نہیں ہے، یہ طالبان حکومت پہ ایک بڑا ایک ضرب تھی، ان کے خلاف بات تھی۔ اور پاکستان کی طرف سے یہ بات بھی کہی جا رہی ہے، یعنی افغان طالبان کو خطرہ ہے کہ پاکستان کو سرجیکل سٹرائک کر سکتا ہے۔ کنڑ میں، نورستان میں جو علاقے ہیں وہاں پہ ٹی ٹی پی کے جو گڑھ ہیں، مسکن ہیں ان کے، وہاں کمانڈرز، ان کے سیف ہاؤسز، ان گھروں پہ اٹیک کر سکتے ہیں، ایریل اٹیک بھی ہو سکتا ہے، کسی قسم کی کارروائی پاکستان کے پاس وہ تمام وسائل موجود ہیں کہ میزائل اٹیک بھی پاکستان کر سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو حالات اور بگڑ جائیں گے، ظاہر ہے کافی زیادہ مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ اچھا، ساتھ ہی ٹی ٹی پی کے افغان طالبان کی طرف سے ایک اور وہاں کام کیا گیا، پاکستانی کرنسی پہ پابندی لگا دی گئی۔ ساؤتھ افغانستان ہے، خوست، پکتیا اور یہ سارے علاقے جو آس پاس کے ہیں، وہاں پہ پاکستانی کرنسی روپیہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، بلکہ وہاں پہ ایک متبادل کرنسی کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ لوگ ایون دکانوں میں بھی لوگ روپے کو وصول کر لیتے ہیں۔ ایون کابل میں بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستانی کرنسی کو قبول کر لیا جاتا ہے، اگرچہ کم تھوڑا، لیکن ان علاقوں میں نہیں، ساؤتھ میں ایسا نہیں تھا۔ لیکن اب ملا ہبت اللہ نے پابندی لگا دی ہے، 2 مہینے کا ٹائم دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ 2 مہینے کے بعد کوئی پاکستانی روپیہ استعمال نہیں کرے گا، اور جو کیا اس پہ پابندی اور سزا بھی انہوں نے تجویز کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل انلیگل ہوگا۔ اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اب اس کو پاکستان میں یہاں جو اکانومسٹ ہیں وہ اس پہ غور کر رہے ہیں کہ کافی سارے پیسے پاکستان میں واپس آئیں گے، اربوں روپے کے قریب روپیہ واپس آئے گا، جس سے انفلیشن بڑھے گی۔ ظاہر ہے جن لوگوں سے ہولڈ کیا ہوا ہے، بڑے بڑے وہاں پہ تاجر، ان کے پاس سیفوں میں بھرے ہوتے ہیں، پوری نوٹوں کی بوریاں بھری ہوتی ہیں، کبھی آپ کو اگر موقع ملے ان قبائلیوں کو سے ڈیل کرنے کا، دیکھنے کا، تو کروڑوں اربوں روپے ان کے پاس سٹور ہوتے ہیں، پڑے ہوتے ہیں۔ تو وہ سارے پاکستان واپس آئیں گے، ظاہر ہے ان کے لیے ردی ہو جائے گی۔ اب آئیں گے تو جب نوٹ بڑھتے ہیں تو انفلیشن بڑھتی ہے، پہلے ہی ہمارے یہاں افراط زر زیادہ ہے، یہ الگ مسائل ہے۔ اچھا، ان ساری چیزوں میں ایک بہت دلچسپ ڈیولپمنٹ ہوئی کہ چین نے وہاں پہ اپنا باقاعدہ آفیشلی پہلا ملک بن گیا چین جس نے اپنا سفیر نامنیٹ کر دیا۔ اب سفیر کو وہاں مقرر کرنا باقاعدہ طور پر، اس سے پہلے سفارت خانے کام کر رہے ہیں لیکن سفیر کی سطح پہ نہیں، وہ جو 4 افیئرز کی ذمہ داری دوسرے نمبر کی ہوتی ہے، نادم الامور ٹائپ، وہ ذمہ داریاں دی جاتی ہیں۔ لیکن اب چین نے جو کیا ہے، یہ ایک پہلا ملک ایک طرح سے بن گیا جو اپنے انویسٹر تعینات کرنے کے مقصد ہے کلاسی سے تسلیم کرنا، اور اگلا ملک روس ہو سکتا ہے۔ ایسے موقع پہ جب پاکستان کہہ رہا ہے کہ افغانستان میں کوئی لیجیٹمیٹ حکومت نہیں ہے، اور پھر اگر وہاں پہ جا کے چین اگر یہ کر رہا ہے، تو پاکستان میں یہاں کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ سیٹ بیک ہے، ایک دھچکا ہے۔ لیکن ساتھ ہی ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ چینی چترال کی کارروائی سے بڑے اپسیٹ ہوئے ہیں، کیونکہ چترال کی ہم نے پہلے اس پہ ویلاگ بھی کیا تھا میں نے، چترال کی بڑی دلچسپ صورتحال ہے وہاں پہ ساتھ وہ واخان کاریڈور لگتا ہے جو الگ کرتا ہے، اور وہاں پہ تاجکستان کا بھی وایا بنتا ہے، روٹ ہے وہ تاجکستان کا بھی اور چین کا بھی۔ تو چینیوں کو لگا ہے کہ اس علاقے میں پریزنس ان کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے، کیونکہ ٹی ٹی پی کی ایسٹ ترکمانستان موومنٹ کے ساتھ جو اینٹی چائنا علیحدگی پسند، غور علیحدگی پسند جو گروپ ہے، اس کے ساتھ وہاں پہ ٹی ٹی پی کی قریبی تعلق ہے۔ تو چینی سب سے زیادہ جس مضطرب ہوتے ہیں، ڈسٹرب ہوتے ہیں جب غور علیحدگی پسندوں کی ایکٹیویٹی ہو۔ تو اسی طرح چینی بدخشاں میں جو افغانستان کا صوبہ کے ساتھ لگتا ہے، اس میں بھی کافی وہاں پہ کانشیس ہیں، کافی انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے۔ وہاں پہ بھی سنا ہے کہ ایک ایسا گروپ پیدا ہوا ہے، ایک کلیم کیا گروپ نے، جو ایک انصار الاسلام جیسا اگر کوئی اس کا نام بتایا گیا ہے، تو وہ بھی اس سے چینی اس سے کانشیس ہیں۔ بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سفیر کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب اعلیٰ سطح پہ جا کے وہ رابطے اور اپنے ریزرویشن بچانا چاہتے ہیں، لیکن بہرحال چیزیں کمپلیکس ہوئی ہیں، اور پاکستان اور افغانستان ایک دوسرے کے سامنے آ کھڑے ہوئے ہیں۔ اب بڑی ڈیلیکیٹ صورتحال ہے، کہیں سے معمولی سی بھی غلطی، بے تدبیری کا مظاہرہ کیا گیا، اگر پاکستان کے ساتھ پھر ایسے ہی ہوگا جو اشرف غنی دور میں اشرف غنی حکومت کے ساتھ جو تعلق تھا، کہیں اس پوزیشن میں نہ پہنچ جائے۔ تو بہت ہی ہمارے منصوبہ سازوں کو، فیصلہ سازوں کو بہت سمجھداری کے ساتھ آگے چلنا ہوگا۔ ٹی ٹی پی وجہ نزاع ہے، اور اگر اس کو لیوریج کے لیے کچھ اور اگر ایکسٹرنل فورس بھی ہے، یہ بھی گمان کیا جا رہا ہے کچھ اور ملک بھی ہیں، باہر کے ملک بھی ہیں، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، ظاہر ہے وہ بہت سینسٹیو صورتحال بن جاتی ہے سفارتی، لیکن انٹیلیجنس ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ سنگین صورتحال ہے۔ تو ایک بڑی کوئی لگتا ہے کہ کچھ ہونے لگا جا رہا ہے۔ ان چیزوں کو ہم احتیاط سے واچ کر رہے ہیں، ہم بھی دیکھ رہے ہیں، اس کو اور بھی ہوگی تو ہم بات کریں گے۔
تو اللہ کرے چیزیں بہتر ہوں اور پاکستان کے لیے بہتر جائے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.